ईमान वालों यानी सही अल्लाह वालों के 12 औसाफ सूरतुल फुरकान की 12 आयत, आयत नंबर 63 से लेकर 74 तक की रोशनी में। बेसिकली ये एक टेम्पलेट है, एक सांचा है जिसमें हर मुसलमान अपने आप को रख के देख सकता है कि मैं वो ईमान वाला बंदा बन चुका हूं क्या जो मेरे रब को मकसूद है। ईमान वालों की पहली सिफ्त, वइबादुर रहमान अल्लज़ीना यमशूना अलल अर्दि हौना, रहमान के बंदे वो हैं जो जमीन पर आहिस्तगी के साथ, बड़ी आजिजी के साथ चलते हैं। यानी वो तकब्बुर के साथ जूते पटखाते हुए और अकड़ते हुए नहीं चलते, बल्कि इस जमीन पर अपने आप को अपने रब का गुलाम और बंदा समझते हुए आजिजी के साथ चलते हैं। ईमान वालों की दूसरी सिफ्त, वइज़ा ख़ातबहुमुल जाहिलून क़ालू सलामा, जब कभी जाहिलों से उनका वास्ता पड़ता है, यानी ऐसे लोग जो बात मानने के लिए तैयार नहीं होते, तो कहते हैं सलामा। सलाम मुतारकत उनको करते हैं, जिसको इंग्लिश में हम कहते हैं अवॉइड करना। बस वो दूर से सलाम करते हैं, बहस में नहीं उलझते। ला इकराह फिद्दीन क़द तबय्यन रुश्द मिनल गई, सूरतुल बकरा आयत नंबर 256। दीन कबूल करने के मामले में किसी पर जबर नहीं है। अल्लाह ताला ने हक को गुमराही से बिल्कुल अलग कर कर बयान कर दिया है। जिसकी मर्जी है कबूल करे। इन्ना हदैनाहु सबील इम्मा शाकिरन व इम्मा कफूरा, जिसकी मर्जी हक कबूल करे, जिसकी मर्जी इनकार कर दे। जबरदस्ती हम किसी को हदायत पर लाने के लिए कोशिश नहीं कर सकते। बात खोल कर बयान करना, बस ये हमारी जिम्मेदारी है। ईमान वालों की तीसरी सिफ्त, वल्लज़ीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा, यानी रहमान के बंदे वो हैं जिनकी रातें अपने रब के हुजूर सजदे और क़याम में गुजरती हैं। इसमें ये कोई एक्सट्रीम रवैया नहीं होना चाहिए कि पूरी रात का ही को क़याम करना शुरू कर दे। मुराद ये कि रात के औकात में, तहज्जुद के वक्त, या जो कंपलसरी हम पर नमाजें हैं रात की, चाहे वो मगरिब की नमाज हो या इशा की नमाज हो या सुबह अर्ली इन द मॉर्निंग फजर की नमाज हो। ईमान वालों की चौथी सिफ्त, वल्लज़ीना यक़ूलूना रब्बना अस्रिफ अन्ना अज़ाब जहन्नम, वो लोग जो कहते हैं ऐ अल्लाह दोज़ख का अजाब हमसे फेर दे। इन्ना अज़ाबहा काना गरामा, बेशक दोज़ख का अजाब तो हमारे गले का फंदा है, हर वक्त लटकती हुई तलवार है हम पर। इन्नहा साअत मुस्तक़र्रन व मुक़ामा, बेशक दोज़ख आर्जी तौर पर भी रहने के लिए बड़ी बुरी जगह है और हमेशा रहने के लिए भी बड़ी बुरी जगह है। वलियाज़ु बिल्लाहि ताला। अहले ईमान की पांचवी सिफ्त, वल्लज़ीना इज़ा अनफ़क़ू लम युस्रिफू व लम यक़्तुरू व काना बैन ज़ालिका क़वामा, कि ईमान वाले वो हैं कि जब अल्लाह की राह में खर्च करते हैं तो ना इसराफ से काम लेते हैं, फजूल खर्ची करते हैं, और ना ही कंजूसी के साथ। व काना बैन ज़ालिका क़वामा, बल्कि इसके दरमियान दरमियान रहते हैं। क्रॉस रेफरेंस के तौर पर सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 29 है कि ना तो अपने हाथ को ऐसा बंधा रखो अपनी गर्दन के साथ, इतने कंजूस हो जाओ कि किसी को कुछ दो ही ना, और ना इतने फयाज हो जाओ कि सब कुछ लुटा बैठो और फिर दरमांदा होकर बैठ जाओ, जिन्होंने पंजाबी कहना है कि नेकी गले पै गई है। यानी सब कुछ ही अल्लाह की राह में दे दिया और खुद जो है वो आप बैठ गए। और ये बिल्कुल फैनेटिक नजरिया है। इस हवाले से बड़ी क्रिटिकल हदीस है, बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है। बुखारी में 2742, मुस्लिम में 4209। साद इब्न अबी वक़ास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं, फतह मक्का के मौका पर मैं बीमार हो गया और मुझे यह गुमान हुआ कि शायद मैं मर जाऊंगा। हालांकि उसके बाद भी 46 साल जिंदा रहे, 56 हिजरी में फौत हुए। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी इयादत को आए। मैंने कहा, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी एक ही बेटी है, मैं सारा माल अल्लाह की राह में खैरात कर दूं? आज का कोई आलिम दीन होता कहना, हाँ जी बिल्कुल लिहाना, मैं उन्हें चंदा बुक मैनू दे दो। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहीं। उनका या रसूलल्लाह 2/3, आपने इजाजत नहीं दी। फिर कहा आधा माल, नहीं इजाजत दी। फिर कहा 1/3 माल। तो एज ए लास्ट रिजॉर्ट आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्कुल आखिर में बड़ी मुश्किल से 1/3 माल की वसीयत करने की इजाजत दी। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, साद अपने वारसों के लिए माल छोड़कर मर, यह इससे बेहतर है कि तेरे मरने के बाद लोगों से मांगते फिरे। ईमान वालों की छठी सिफ्त, वल्लज़ीना ला यदऊना मअल्लाहि इलाहन आखर, ये तो अब बड़ी क्रिटिकल है। अल्लाह के साथ किसी और को दुआ के लिए नहीं पुकारते वो लोग, ये उनकी निशानी है। यहां इबादत का जिक्र नहीं आया, दुआ।
क्योंकि अल्लाह को पता था सबसे ज्यादा शिर्क की दुआ में होना है। अल्लाह के साथ किसी और भी इलाह को दुआ के लिए नहीं पुकारते। अल्लाह अकबर। और ये पहली कमांड है 10 कमांडमेंट्स में, सूरह बनी इसराइल आयत नंबर 23, वक़ज़ा रब्बुका अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याह, और तुम्हारे रब ने ये बात तय कर दी थी कि मत पूजना किसी को सवाए उसके। ये पहली कमांड है तौहीद। सूरह नमल की आयत नंबर 62 है, अम्मन युजीबुल मुत्तर्र इज़ा दा, बताओ कौन है वो जो मुश्किल में घिरे हुए, इज़्तिराब में घिरे हुए शख्स की फरियाद को सुन लेता है, वह यक्शिफु सू, और उससे उसकी बुराई दूर कर देता है, वह यजअलुकुम खुलफाअल अर्द, और वो तुम्हें अगलों का खलीफा करता है जमीन पर। तुम्हारे बाप दादा मरते हैं, तुम्हारे मरने के बाद तुम्हारी औलाद। आ इलाहुम मअल्लाह, क्या अल्लाह के साथ कोई और इलाह भी है जो मुश्किल और परेशानी में घिरे हुए शख्स की तकलीफ को दूर करते? तो इसमें आयत में अल्लाह ताला ने वाज़े कहा कि जिसको मुश्किल और परेशानी में मदद के लिए पुकारा जाए वो इलाह है। तो भाइयों, ये झगड़ा ही नहीं है कि मौला अली को इख्तियार है या नहीं। मौला अली को इख्तियार हो तब भी, शेख अब्दुल कादिर जिलानी को इख्तियार हो तब भी, गैर में मदद के लिए उनको पुकारना ये दुआ है, और दुआ इबादत है, और इबादत अल्लाह ताला के साथ खास है। इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्तईन, ऐ अल्लाह हम सिर्फ तेरी ही इबादत करते हैं और गायब में मदद के लिए सिर्फ तुझी को पुकारते हैं। ये अप्रोप्रिएट ट्रांसलेशन है। ज़ाहिर इस बाब में तो आप पुकार सकते हैं, व तावनु अलल बिर्रि व तक़वा, नेकी और परहेज़गारी के कामों में एक दूसरे की मदद करो। बारिश कौन बरसाता है? अल्लाह। ड्यूटी किसकी है? फरिश्तों की। लेकिन बारिश हम फरिश्तों से मांगेंगे। 7वीं सिफ्त ईमान वालों की, वला यक़्तुलून अन-नफ्स अल्लती हर्रमल्लाहु इल्ला बिल हक़, वो कभी भी किसी जान को कत्ल नहीं करते बफतवा शरीयत। वो भी हमने कानून को हाथ में नहीं लेना, वो भी हुकूमत का काम होगा अदालतों के जरिए। मियां मैदान जंग में होंगे तो जाहिर है कि फिर तो काफिर को कत्ल करेंगे। तो ईमान वाले वो हैं कि जो किसी को कत्ल नहीं करते बफतवा शरीयत के अलावा। और वो क्या है? वो सूरतुल माइदा की आयत नंबर 32 और 33 में आया। 2 वजूह आई हैं। नंबर 1, कत्ल के बदले कत्ल होगा। अगर किसी ने किसी को कत्ल किया उसके बदले उसको कत्ल किया जाएगा किसास के तौर पर। और दूसरा है फसाद फिल अर्द करने वाला, जमीन में फसाद मचाने वाला आदि मुजरिम, उसको कत्ल किया जाए। कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स ये गवाही दे दे कि अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व इन्नी रसूलुल्लाह, कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके रसूल हैं, तो अल्लाह ताला ने उसका खून मेरे लिए हलाल नहीं रखा सवाए 3 वजूहात की बिना पर। नंबर 1, जान के बदले जान, यानी कत्ल के बदले कत्ल। नंबर 2, शादीशुदा जानी, उसे संसार किया जाएगा। और नंबर 3, जमात छोड़कर अलग होने वाला, यानी कत्ल मुर्तद और फसाद फिल अर्द की कैटेगरी में आता है। वो इतना मुर्तद वाला मसला भी आसान नहीं है। और जमात से मुराद ये हमारी पार्टी है ना, समझिएगा कोई पार्टी छोड़ के चला जाए तो किसी कत्ल कर दो, वो नहीं है। इससे मुराद मुसलमानों की जमीयत को छोड़कर इस्लाम की बदनामी का अगर वो बायस बन जाए और वो जबरदस्ती करना शुरू कर दे, लोगों को इस पे माइल करे कि इस्लाम झूठा दीन है, वो फसाद फिल अर्द वाला मामला होगा। और वो भी जब खिलाफत होगी, खिलाफत के अंदर ये करेगा तो तब कत्ल होगा। अगर किसी गैर मुस्लिम में मुल्क में चला जाए तो फिर वहां पर उसका ये मामला नहीं होगा। ईमान वालों की 8वीं सिफ्त, वला यज़नून, वो जिना नहीं करते। वमन यफ़अल ज़ालिका यल्क़ा असामा, जो कोई ये हरकत करेगा अन करीब उसका वबाल भी चख लेगा। अब ये जिना वाला जो इशू है, जिस तरह आजकल ये मामला खुलकर सामने आया है, आज से पहले नहीं था। बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है, आंखें भी जिना करती हैं, जुबान भी जिना करती है, कान भी जिना करते हैं, हाथ भी जिना करते हैं, पांव भी जिना करते हैं, दिल भी जिना करता है और शर्मगाह उसकी तस्दीक करती है। दिल भी जिना करता है, यानी जानबूझकर बुरा तसव्वुर लाना, ये भी जिना है। और ये मैं कहता हूं कि आज के जमाने में जिस तरह आजमाइश मुसलमानों पे आई है बेहयाई की शक्ल में, और ये तूफान बदतमीजी जो बेहयाई का आया है, ये सहाबा को भी इस आजमाइश से नहीं गुजरना पड़ा। ऐ वला तक़रबुज़ ज़िना, जिना के करीब भी मत जाना। दूर तो बड़ी दूर की बात है, करीब भी मत जाना। हर वो अमल जो उसके करीब ले जाए उसके ऊपर गिरफ्त है। वलियाउज़ु बिल्लाहि ताला। ईमान वालों की 9वीं निशानी, वल्लज़ीना ला यशहदून अज़्ज़ूर, वो ईमान वाले ऐसे हैं जो झूठी बात की कभी गवाही नहीं देते। इसके 2 माने बनते हैं, झूठी गवाही नहीं देते किसी के खिलाफ और किसी झूठी बात की तस्दीक नहीं करते, सिर्फ सच्ची बात को मानते हैं, जो किताब और सुन्नत से साबित होगी उसको मानते हैं। यह ईमान वालों की सिफ्त होगी। न झूठ बोलेंगे और न झूठी गवाही देंगे, न किसी झूठे अकीदे की तस्दीक करेंगे।
اور قرآن میں واضح آیا لعنت اللہ علی الکاذبین، جھوٹے پر اللہ کی لعنت. جھوٹے بہانے کتنے عام ہیں، اللہ اکبر. حتیٰ کہ مذاق میں بھی جھوٹ بولا جائے تو وہ بھی دوزخ میں لے جانے والا کام ہے. لوگ کہتے ہیں میں مذاق بولیا سی، اپریل فول منایا سی. ابھی جھوٹ ایک علیحدہ سے ٹاپک ہے لیکن اس کو سکپ کرتے ہیں. 10ویں نشانی اہل ایمان کی، وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا، جب کبھی وہ لغو چیز کے پاس سے گزرتے ہیں تو بڑی شریفوں کی طرح دامن بچا کے، یعنی اگر بازار سے گزر رہے ہیں تو یہ نہیں ہے کہ یوں تاڑتے ہوئے، نظروں کی حفاظت کرتے ہوئے گزرتے ہیں. یا کبھی ہماری یونیورسٹیز اور کالجز کے زمانے میں یہ چیز ہوتی تھی، کبھی اس طرح کی سرمنیز ہوتی تھی جہاں پر بے پردہ عورتیں بھی آ جاتی ہیں. بسا اوقات شادی کے موقع پر ایسے کہیں پر جانا پڑ جاتا ہے تو اپنی نگاہوں کو جھکا کر وہاں سے گزرتے ہیں. اور یہاں پر سنن طبرانی کی ایک حدیث یاد کر لیجئے، صحیح سند کے ساتھ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی غیر محرم عورت کو ہاتھ لگانا، صرف ہاتھ لگانا، ٹچ کرنا، یہ اس سے بڑا گناہ ہے کہ کسی شخص کے سر کے اندر لوہے کی کیل ٹھوک دی جائے. اس سے بڑی تکلیف اس گناہ کی ہونے والی ہے. ایمان والوں کی 11ویں نشانی، سیکنڈ لاسٹ، ان کی صفت والذین اذا ذکروا بآیات ربہم، وہ لوگ ہیں کہ جب انہیں نصیحت کی جاتی ہے ان کی رب کی آیات سنا کر، لم یخروا علیہا صما وعمیانا، تو وہ گونگے بہرے اور اندھے ہو کر آیات نہیں سنتے بلکہ اس نیت سے سنتے ہیں کہ ہاں ہم نے اس میں عمل بھی کرنا ہے. اور معذرت کے ساتھ جسے پتہ ہی نہیں کہ یہ آیت کیا بیان ہو رہی ہے تو وہ بھی اسی کیٹیگری میں فال کرتا ہے. یا سن کر اس کان سے سن کر اسی سے ہی نکال دے، ادھر سے نہ نکالے کہ شاید دو باتیں کوئی دماغ میں بیٹھ ہی نہ جائیں، یہاں سے سن کر یہاں سے ہی نکال دے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ایمان والوں کو جب نصیحت کی جاتی ہے وہ سیریس ہوتے ہیں. مثلا جب آپ کو پتا چلا یار بخاری مسلم میں نماز کا طریقہ یہ لکھا ہے، اس کے بعد میری مجال ہے میں دوسرے طریقے پہ نماز پڑھ جاؤں، بہت بڑا ڈھیٹ ہوں گا میں، ایمان والا تو نہیں ہوں پھر قرآن کی روح سے. نصیحت مجھے کوئی کرے میں اس پہ عمل کیوں نہ کروں. اور یہاں پر قرآن حکیم کی سب سے سخت آیت سن لیں اور یہ آج تحفہ لے جائیں اور گھر جا کر بیوی بچوں بھائیوں کو بھی سنائیں. یہ آیت سورۃ الاعراف آیت نمبر 179، وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ، بے شک ہم نے جنوں اور انسانوں کی اکثریت پیدا ہی دوزخ کے لیے کی ہے. استغفر اللہ، یہ اللہ تعالیٰ کا ایکسپرٹ اوپینین ہے، مستقبل کو پہلے ہی جج کر لیا. وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ، دوزخ کی اکثریت، جنوں اور انسانوں کی اکثریت ہم نے پیدا ہی دوزخ کے لیے کی ہے. اور ایویں نہیں، یہ نہیں کہ اللہ پھینک رہا ہے. ساتھ آیا کہ ان کے دل ہیں لیکن سوچتے نہیں، کان ہیں سنتے نہیں، آنکھیں ہیں دیکھتے نہیں ہیں. اولئک کالانعام بل ہم اضل، یہ تو چوپایوں کی مانند ہیں، جانوروں کی طرح، بلکہ ان سے بھی گئے گزرے ہیں جو ان اعضاء کو استعمال کر کے حق بات حاصل نہیں کرتے. کتنا سخت فتویٰ ہے اللہ تعالیٰ کا. یہ جانوروں کی مانند ہیں جو اپنے ان اعضاء کو استعمال کر کے کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کر کے دنیا کی زندگی میں گاڈ کو سیریس نہیں لیتے. اور پھر سورہ السجدہ کی آیت نمبر 22 ہے، وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا، سب سے بڑا ظالم کون ہے، اس سے بڑھ کر ظالم کون، جسے رب کی آیات پڑھ پڑھ کر ڈر سنایا جائے اور وہ رخ پھیر لے. إِنَّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ مُنْتَقِمُونَ، ایسے مجرموں سے تو ہم انتقام لے کر چھوڑیں گے. انتقام کا لفظ استعمال کیا ہے، جس کو قرآن و سنت سے ترغیب دلائی جائے اور کہ جی تسی اپنی قبر ہی جانا ہے، میں اپنی قبر ہی، او پائی کنے کہہ تو میری قبر ہی جانا ہے. یہ نبیوں کا منصب ہے کسی کو بات سمجھانا. اس کا مطلب ہے اللہ کے نبی بھی آپ کے پاس آتے تو آپ کہتے ہیں اللہ کے نبی آپ نے اپنی قبر میں جانا ہے اور میں نے اپنی قبر میں، اور یہی کہتے تھے کافر بھی. اسی لیے کہا گیا پھر لکم دینکم ولی دین، دعوت دی، پھر کہا تمہارے لیے تمہارا دین، جانا ہے دوزخ میں جاؤ، دفع ہو جاؤ. وما علینا الا البلاغ المبین، ہمارا کام تو نہیں ہے مگر صاف صاف پہنچا دینا. آخری صفت ایمان والوں کی 12ویں صفت، اور ساتھ ہی جنت کی خوشخبری بھی ہے ان کے لیے. والذین یقولون ربنا هب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما، ایمان والے وہ ہیں جو اللہ کے حضور دعا کرتے ہیں، اے اللہ ہماری بیویوں اور ہماری اولاد میں ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے، یعنی ہماری آنکھیں ٹھنڈی ہی ہوں جب وہ نیک اعمال کریں. وجعلنا للمتقین اماما، اور ہمیں پرہیزگاروں کا امام بنانا. یہ امام مسجد والا امام نہیں ہے، اس سے مراد ہے ہم فور فادرز، آباء و اجداد بنے ان لوگوں کے جو نیک ہوں، یعنی ہماری نسلیں نیک ہوں، ہم ان کے امام ہوں. یہ دعا کرتے ہیں. اولئک یجزون الغرفۃ بما صبروا، یہ وہ لوگ ہیں جن کو اللہ نے صبر کے بدلے میں جنت کے بالا خانے دیے ہیں، بڑے بڑے بلڈنگز جنت کے اندر، اپارٹمنٹس، صبر کے بدلے میں.
صبر کے اندر پورا دین. آپ مجھے بتائیے, آپ کو اور مجھے اختیار ہو, کیا ہم کسی ایسی عورت کو موت دیں جس کے چھوٹے چھوٹے 4-5 بچے ہوں؟ ان بچوں کا کیا مستقبل ہوگا؟ لیکن اللہ تعالیٰ پرواہ کرتا ہے. تو بس ڈر جائیں. بالکل اس طریقے سے اللہ تعالیٰ کو کوئی یار نہیں ہے اپنے نافرمانوں کو دوزخ میں پھینکنے سے. دنیا میں اللہ تعالیٰ جب چاہتا ہے, جس کے لیے چاہتا ہے, جو فیصلہ کرتا ہے, کوئی اسے پوچھ نہیں سکتا. یہ جو مثالیں دیتے ہیں, یہ اللہ تعالیٰ 70 ماؤں سے بڑھ کر, یہ کون سی رحمت کا کانسیپٹ آپ دیکھ رہے ہیں؟ یہ کانسیپٹ ہے کہ ابا جی مجھے آپ سے بڑی محبت ہے, پر گل میں تھوڑی کو نہیں مننی, جو مرضی کر لو. یہ محبت ہے؟ محبت تو یہ ہے کہ پوری کوشش کرے, جب کبھی کوئی لغزش ہو جائے پھر اپنے رب کی دامن میں پناہ لے. وہ رحمت تو ضرورت ہے, رحمت کے بغیر تو گزارا نہیں. بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے کہ امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, کوئی شخص بھی اللہ کی رحمت کے بغیر جنت میں داخل نہیں ہوگا. ایک صحابی نے بڑی جرأت کر کے عرض کیا, اللہ کے محبوب کیا آپ بھی؟ آپ نے فرمایا ہاں میں بھی, جب تک میرے رب کی رحمت مجھے ڈھانپ نہ لے میں بھی جنت میں نہیں داخل ہو سکتا. تو رب کی رحمت کی تو اللہ کے محبوب کو بھی ضرورت ہے صلی اللہ علیہ وسلم. رحمت بالکل الگ چیز ہے. ڈیٹم لائن کے اوپر حلال اور حرام کی تمیز کرتے ہوئے زندگی گزارنا یہ ضروری ہے. پھر کہیں بیچ میں چھوٹی موٹی غلطی لغزش ہو جائے, اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. موت کے غرغرے سے پہلے جامعہ ترمذی میں حدیث ہے کہ توبہ قبول ہوگی. لیکن یہ کس کو پتا ہے کہ موت کب آنی ہے؟ کوئی بتا کے آئے گی جناب تیاری کر لو, میں کوئی 10 دہاڑیاں تک آنا لیا نہیں. اور یہ یاد رکھیے گا, جو آپ زندگی گزارے اسی طرح اٹھائے جائیں گے. یہ کبھی نہیں ہوگا کہ مرنے سے 1 سال پہلے اللہ تعالیٰ آپ کو کوئی فون کال کرے گا, گاڑی رکھ لے, نماز شروع کر لے, بندے پتر بن جا, بس سال رہ گیا تیرا. جس طرح آپ مرنا چاہتے ہیں نا, اسی طرح آپ زندگی گزارنا شروع کر دیں, کیونکہ اسی زندگی میں سے اچانک مجھے اور آپ کو اچک لیا جائے گا. اللہ تعالیٰ کو کوئی پرواہ نہیں کسی کی. میں نے بتایا نا, 4-5 بچوں کی ماں کو بھی وہ موت دے دے گا, اسے کوئی پرواہ نہیں ہے. اللہ کو کسی پرواہ نہیں ہے. اللہ صمد, اللہ بے پرواہ ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہمیں اپنی موت سے پہلے اپنی قبر و آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے.